आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, कैसे हैं आप सब? अपना ख्याल रख रहे हैं ना? और अपना सबक रोज़ याद करते हैं आप सब? जो भी टीचर आपको पढ़ाती है उसे तवज्जो से सुना करें और सबक रोज़ याद किया करें, ठीक है बच्चों? आपको याद है आज कौन सा दिन है? सब बच्चों को याद है, आज हमारा कहानी का दिन है, स्टोरी टाइम। बच्चों, मैंने आपको पिछले मंगल को सब्जियों की बड़ी मज़ेदार सी कहानी सुनाई थी। ओह, बैंगन को पुलिस ले गई। कितनी मज़ेदार कहानी थी ना बच्चों। आज जो कहानी मैं आपको सुनाऊंगी वो एक हदीस पर है। कहानी का उन्वान है एक हदीस एक कहानी। बच्चों, ये तो आपको पता है ना कि हदीस किसे कहते हैं। मैंने आपको दुआए आगाज़ में बताया था ना कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो प्यारी प्यारी बातें हमें बताई हैं उन्हें हदीस कहते हैं। बच्चों, पहले मैं आपको हदीस का तर्जुमा सुनाऊंगी, फिर आगे कहानी, ठीक है? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी थे। सहाबी किसे कहते हैं? बच्चों, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों को सहाबी कहते हैं। उन्होंने बताया कि मैं बच्चा था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत में था। एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खाना खा रहा था और मेरा हाथ प्लेट में घूम रहा था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बच्चे, अल्लाह का नाम लो और दाएं हाथ से खाओ, यानी सीधे हाथ से खाओ और अपने सामने से खाओ। सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि फिर इसके बाद मेरा खाना हमेशा ऐसा ही रहा। बच्चों, इस हदीस में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाना खाने के मुतालिक बताया है कि खाना किस तरह खाना चाहिए। आज की हमारी कहानी का नाम भी यही है कि अच्छे बच्चे खाना किस तरह खाते हैं। आइए बच्चों, कहानी सुनते हैं। अलीना और उस्मान जब खेल खेल कर थक गए तो मम्मा जी को आवाज़ें देने लगे, मम्मा जी भूख लगी है, खाना दे दें। मम्मा जी किचन में खाना पका रही थी। मम्मा जी ने जवाब दिया, हाथ मुँह धोकर आ जाए, मैं दस्तरखान लगा रही हूँ। उस्मान मम्मा जी की बात सुनी अनसुनी करते हुए दस्तरखान पर आकर बैठ गए। मम्मा जी ने नाराज़गी से देखा तो उस्मान बोले, मम्मा जी मेरे हाथ साफ़ हैं। बेटा, हाथ साफ़ हो तब भी खाना खाने से पहले हाथ धोने चाहिए, क्योंकि खाना खाने से पहले हाथ धोना सुन्नत है। सुन्नत क्या चीज़ है? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी अमल किए वो सुन्नत कहलाते हैं। और दूसरा, हम जरासीम से महफूज रहते हैं और हमारी सेहत भी अच्छी रहती है। मम्मा जी ने समझाया तो उस्मान फ़ौरन हाथ धोने चले गए। अलीना ने खाना जल्दी से प्लेट में डाला और तेज़ी से खाने लगी। मम्मा जी ने अलीना से कहा, बेटी, खाना हमेशा अल्लाह ताला का नाम लेकर शुरू करें, यानी खाना खाने से पहले हमेशा दुआ पढ़नी चाहिए। और खाना खाने से पहले की दुआ आप सबको याद है बच्चों? बिस्मिल्लाहि व अला बरकतिल्लाह। इसका मतलब है अल्लाह का नाम लेकर और उसकी बरकत से खाते और पीते हैं। ठीक है बच्चों, अब आप भी जब खाना खाएंगे ना तो सब बच्चे खाना खाने से पहले की दुआ ज़रूर पढ़ेंगे, ठीक है? फिर अलीना की मम्मा ने अलीना से कहा कि बेटी, खाना हमेशा अल्लाह ताला का नाम लेकर शुरू करें और आराम और सुकून से हारने वाले को अच्छी तरह चबा कर खाएं। इस तरह खाना जल्द हज़म हो जाता है और आपकी सेहत भी अच्छी रहती है। जी अच्छा मम्मा जी, मैं अब सुकून से खाना खाऊंगी। खाना बहुत मज़ेदार था
اور الینا اور عثمان کی پسند کا کھانا مما جی نے بنایا تھا، لہٰذا بچے مزے لے لے کر کھا رہے تھے۔ کھانا کھاتے وقت عثمان کا ہاتھ پلیٹ کے چاروں طرف گھوم رہا تھا اور وہ دائیں ہاتھ سے کھانا کھانے کے ساتھ ساتھ بائیں ہاتھ سے بھی کھانے لگے، یعنی الٹے ہاتھ سے بھی کھانے لگے۔ تو مما جی نے انہیں پیار سے سمجھایا، عثمان بیٹا دائیں ہاتھ سے کھائیں، بائیں ہاتھ سے شیطان کھاتا ہے، اس لیے بھی دائیں ہاتھ سے کھانے کا حکم ہے۔ اچھا مما جی، مجھے تو اس بات کا علم نہیں تھا، عثمان نے جواب دیا۔ تو الینا نے بھی کہا، مما جی میں بھی اس بات کا خیال رکھوں گی اور اپنے دوستوں کو بھی بتاؤں گی۔ مما جی مسکراتے ہوئے بولیں، شاباش، آپ دونوں بہت اچھے بچے ہیں۔ مما جی نے جلدی کھانا کھا لیا تو الینا نے پوچھا، مما جی آپ اتنا کم کیوں کھاتی ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا، بیٹی جب کھانا کھاتے ہوئے تھوڑی سی بھوک باقی رہ جائے تو کھانا نہیں کھانا چاہیے، اس طرح انسان صحت مند اور تر و تازہ رہتا ہے۔ زیادہ کھانا انسان کو سست کر دیتا ہے، جس سے بہت سی بیماریاں بھی ہو جاتی ہیں۔ الینا کو کوئی بات یاد آ گئی تو وہ کہنے لگی، مما میری ٹیچر نے بتایا تھا کہ تکیہ لگا کر یعنی ٹیک لگا کر بھی کھانا نہیں کھانا چاہیے۔ جی بیٹی، آپ کی ٹیچر نے بالکل صحیح کہا تھا۔ عثمان کو بھی اپنے ٹیچر کی نصیحت یاد آ گئی اور اس نے کہا کہ مما جی میرے ٹیچر نے بھی کہا تھا کہ کبھی کسی کھانے کو برا نہیں کہنا چاہیے، نہ ہی عیب نکالنے چاہیے۔ اگر دل چاہے تو کھا لیں ورنہ چھوڑ دیں، لیکن اس کی برائی نہ کریں، اس سے رزق کی ناقدری ہوتی ہے اور پکانے والے کا دل بھی دکھتا ہے۔ عثمان نے بات مکمل کی تو الینا نے کہا، بھائی آپ کے ٹیچر نے تو بہت ہی اچھی بات بتائی ہے۔ دونوں بچوں نے کھانا کھانے کے بعد کی دعا پڑھی۔ آپ کو بچوں پتہ ہے کھانا کھانے کے بعد کی دعا کون سی ہے؟ میں آپ کو پڑھ کے بتاتی ہوں۔ الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین۔ اس کا مطلب ہے شکر ہے اللہ تعالیٰ کا جس نے ہمیں کھلایا پلایا اور بنایا مسلمانوں میں سے۔ ٹھیک ہے بچوں، دعا کے بعد بچوں نے برتن سمیٹے اور دسترخوان صاف کیا۔ مما جی نے ایک ٹرے میں کھانا ڈال کر ڈھک کر رکھا ہوا تھا۔ عثمان نے پوچھا، مما جی یہ کھانا کس کا ہے؟ مما جی نے بتایا، جی بیٹا یہ کھانا رضیہ خالہ کا ہے۔ رضیہ خالہ عثمان کے گھر صفائی کرنے آتی ہیں۔ مما جی نے ایک ساتھ بٹھا کر کھانے کے لیے کہا، مگر انہوں نے منع کیا تو مما جی نے ان کے لیے کھانا نکال کر ڈھک کر رکھ دیا تھا۔ بچوں آپ کو پتہ ہے نا کہ دوسروں کی مدد کرنا اور خاص کر جب آپ کے گھر میں کام کرنے کے لیے جو بھی آئے ان کا خیال کرنا چاہیے اور مل جل کر کھانا کھانا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، مل کر کھانا کھاؤ اور کھانے سے پہلے اللہ کا نام لو تو اللہ تعالیٰ تمہارے کھانے میں برکت عطا فرمائیں گے۔ بچوں آپ نے کھانے کے آداب کے بارے میں اتنی اچھی کہانی سنی تو انشاءاللہ آپ سب ان باتوں پر عمل کریں گے اور اچھے بچے بنیں گے، ٹھیک ہے نا؟ آج کی کہانی آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی، اس میں جتنی اچھی باتیں ہیں نا انشاءاللہ آپ سب ان پر عمل کریں گے اور اچھے بچے بنیں گے انشاءاللہ۔ اسی طرح کہانیاں سنتے رہیے، اچھی باتیں سیکھتے رہیے اور دوسروں کو بھی سکھاتے رہیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے فی امان اللہ، السلام علیکم۔